अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है सूरह अन-निसा है, आयत नंबर 17 से लेकर आयत नंबर 19 तक। आइए सूरह अन-निसा से अपने सबक का आगाज करते हैं। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा तौबतु अलल्लाहि लिल्लज़ीना यअमलूना अस्सूअ। यहाँ देखिए यअमलूना अस्सूअ, यहाँ पे वाव मद्दा हो रहा है, वाव साकिन है, वाव साकिन से पहले पेश है और इस पर मद भी है। ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है। तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? यअमलूना अस्सूअ बिजहालतिन सुम्मा। ये देखिए बिजहालतिन, ता के नीचे तनवीन है, तनवीन के बाद जो है सा आ रहा है और सा जो है इफ़ा का वर्ड है, तो हम यहाँ इफ़ा करेंगे, तनवीन की आवाज को नाक में छुपाएंगे। कैसे? बिजहालतिन सुम्मा यतूबून मिन क़रीबिन फ़उलाइका। ये देखिए फ़उला, लाम के पर खड़ी हरकत है और इस पर मद भी है, तो ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है। तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? फ़उलाइका यतूबुल्लाहु अलैहिम। ये देखिए आपको छोटी सी तोई लिखी नजर आ रही है, तो यह फिर मतलब की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा। ये देखिए अलीमन, मीम के ऊपर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है हा आ रहा है और हा जो है हरूफ हल्की का वर्ड है, तो हम यहाँ इजहार करेंगे, हम इसे बिना गुन्ने के पढ़ेंगे। कैसे? अलीमन हकीमा वलैसत तौबतु लिल्लज़ीना यअमलूना सय्यिआत। ये देखिए आपको छोटी सी जीम लिखी नजर आ रही है, तो फिर जैस की अलामत है, तो यहाँ पर ठहरना बेहतर है। वफ की सूरत में ता जो है साकिन हो जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? यअमलूना सय्यिआत हत्ता इज़ा हज़र अहदहुमुल मौतु क़ाल इन्नी तुब्तुल आना। या देखिए तुब्तुल आ, हमजा के पर खड़ी हरकत है, तो हम इसे 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? इन्नी तुब्तुल आना वलल्लज़ीना यमूतून वहुम कुफ्फार। ये देखिए आपको छोटी सी तोई लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर मतलब की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। वफ की सूरत में रॉ जो है साकिन हो जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? वहुम कुफ्फार उलाइका। ये देखिए उला, लाम के पर खड़ी हरकत है और इस पर मद भी है, ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? उलाइका अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा। ये देखिए अज़ाबन, बा के पर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है हमजा आ रहा है और हमजा जो है हरूफ हल्की का वर्ड है, तो हम यहाँ इजहार करेंगे, हम इसे बिना गुन्ने के पढ़ेंगे। कैसे? अज़ाबन अलीमा या अय्युहल्लज़ीना। ये देखिए या के पर खड़ी हरकत है और इस पर छोटी सी मद भी है, तो हम इसे 3 या 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसाअ। या देखिए अन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है ता आ रहा है और ता जो है इफ़ा का वर्ड है, तो हम यहाँ इफ़ा करेंगे, नून साकिन की आवाज को नाक में छुपाएंगे। और आगे देखिए तरिसुन निसा,
یہاں پہ خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے. یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ ان ترث النساء کرہا. یہ دیکھیے آپ کو چھوٹی سی توئی لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ پھر مطلق کی علامت ہے. تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں ایک زبر پڑھا جائے گا، 2 زبر نہیں پڑھے جائیں گے. کیسے؟ کرہا ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن. یہ دیکھیں ماں یا خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پر چھوٹی سی مد بھی ہے، تو ہم اسے 3 یا 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ ما آتيتموهن الا ان یأتین. یا دیکھیں الا یا خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پہ چھوٹی سی مد بھی ہے، تو ہم اسے 3 یا 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ الا ان یأتین بفاحشۃ مبینہ. یہ دیکھیں بفاحشۃ، تا کے نیچے تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے میم آ رہا ہے، اور میم جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے غنے کے ساتھ پڑھیں گے. کیسے؟ بفاحشۃ مبینہ. یہ دیکھیں آپ کو چھوٹی سی جیم لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ پھر جائز کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وعاشروہن بالمعروف. یہ دیکھیں آپ کو چھوٹی سی جیم لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ پھر جائز کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں فا ساکن ہو جائے گا. ہم کیسے پڑھیں گے؟ وعاشروہن بالمعروف فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ. یہ دیکھیں فَإِن یا نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے کاف آ رہا ہے، اور کاف جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. کیسے؟ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ. یہ دیکھیں فَعَسَىٰ سین کے اوپر کھڑی حرکات ہے اور اس پہ چھوٹی سی مد بھی ہے، تو ہم اسے 3 یا 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا. یہ دیکھیں ان یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے تا آ رہا ہے، اور تا جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. کیسے؟ أن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ. یا دیکھیں شَيْئًا حمزہ کے اوپر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے واو آ رہا ہے، اور واو جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے تھوڑا سا غنے کے ساتھ پڑھیں گے. کیسے؟ شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. یا دیکھیں فِيهِ خَيْرًا غا کے پر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے کیف آ رہا ہے، اور کیف جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اکفا کریں گے، تنوین کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. کیسے؟ خَيْرًا كَثِيرًا. یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.